अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समीना पाशा। उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। व्यूअर्स, कुछ आम खबरें और अपडेट्स लेकर इस व्लॉग में आपके सामने हाजिर हैं जनाब। इंपॉर्टेंट खबरें हैं जी, क्योंकि एक तो जो अली लारीजानी की शहादत है उसकी खबर अभी तक कंफर्म नहीं की गई ऑफिशियली, लेकिन अनऑफिशियली बहुत से अकाउंट्स जो कि ईरान में मोतबर समझे जाते हैं वो बताते हैं कि अली लारीजानी शहीद हो गए हैं। और अभी ऑफिशियली इसकी कंफर्मेशन तो नहीं हुई है, लेकिन फिर भी बहुत से लोग होपफुल हैं कि काश ये खबर जो है वो गलत साबित हो। लेकिन इससे क्या फ़र्क पड़ेगा ईरान इजराइल अमेरिका जंग पर। डोनाल्ड ट्रंप ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की, आज सहाफ़ियों के सवालों का जवाब भी दिया। उनकी बॉडी लैंग्वेज और उनकी फ्रस्ट्रेशन किस तरह से नज़र आ रही थी, इसके ऊपर भी बात करेंगे। फिर इसके साथ साथ सुहेल आफरीदी साहब के जूतों का आज बड़ा चर्चा रहा। आखिर ऐसा क्या था उनके जूतों में कि जिसके ऊपर पूरा सोशल मीडिया जो है वो उस पर एक नया ही मौजू छिड़ गया। वो भी बताएंगे और अडयाला जेल की कहानी भी आपको सुनाएंगे। तो काफ़ी कुछ है इस व्लॉग में। आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। सबसे पहले बात कर लेते हैं कि अली लारीजानी जो इनके नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र हैं ईरान के, उनकी शहादत की खबर इजरायली मीडिया की तरफ से जारी की गई। उनके ऑफिशियल्स दावा भी कर रहे हैं, लेकिन हुकूमत ईरान की जानिब से इसके ऊपर कोई ऑफिशियल स्टेटमेंट सामने नहीं आ सका अभी तक, और ना ही उन्होंने इसकी कोई कंफर्मेशन की है। याद रहे कि आयतुल्ला खामिनाई की भी जो शहादत हुई थी तो फौरी तौर पर उन्होंने कंफर्म नहीं किया था, बल्कि काफ़ी टाइम के बाद जाकर उनकी तरफ से कंफर्मेशन की गई थी। और उससे पहले मीडिया और बाकी जो अकाउंट्स हैं वो इसके ऊपर ख़बर ज़रूर दे रहे थे। डोनाल्ड ट्रंप ने बाकायदा अनाउंसमेंट कर दी थी, लेकिन जो कंफर्मेशन थी ऑफिशियली वो बाद में काफ़ी देर बाद हुई थी। तो अब इस सिलसिले में कब कंफर्मेशन की जाएगी या वाकई ये खबर गलत है, इसके बारे में कुछ भी कहना कबल अज़ वक्त है। लेकिन ज़्यादा इम्कानात यही नज़र आ रहे हैं कि ये वाक़या हो चुका है। और ये भी खबरें आ रही हैं कि उनके साहबजादे भी उनके हमरा थे जब उनकी शहादत हुई है, और एक हमले में उनको अटैक करके निशाना बनाया गया। आपको ये भी बता दें कि इसके ऊपर बहुत से लोग ये सवाल कर रहे हैं कि आखिर किस तरह से इतनी आसानी के साथ जो इजरायली और अमेरिकन यानी बमबार तैयारे हैं वो आते हैं और आके सही जगह पे टारगेट कर पाते हैं। तो ये सब क्या हो रहा है? क्या ये ईरान की जो इंटेलिजेंस है ये उनकी नाकामी है? बहुत से गद्दार और मुखबर इनके आसपास हैं। एक अकाउंट से ये खबर भी सामने आई एक तस्वीर के साथ, जिसमें अली लारीजानी के कुछ पीछे ही एक शख्स को देखा जा सकता है मास्क पहने हुए, और उसके बारे में भी लोग क्लेम कर रहे थे कि जी इनके बहुत से जो मोसाद के एजेंट्स हैं वो इनकी क़यादत के आसपास ही होते हैं, और वो बर वक्त इनको इत्तलात भी देते हैं, जिसकी वजह से ये ठीक ठीक तौर पर जो क़यादत है उसको निशाना बनाने में कामयाब हो रहे हैं। तो इसके ऊपर बहुत ये लोग बात कर रहे हैं कि एक तो इनको इस सारी जो अपनी सिक्योरिटी है उसके ऊपर नज़रसानी करनी चाहिए, उसको बिल्कुल नए सिरे से जो है तरतीब देना चाहिए, और इसके साथ साथ अपनी सिक्योरिटी बढ़ानी भी चाहिए। क्योंकि जो मुख्तलिफ सहाफ़ी हैं ईरान से और जो इनके ऑफिशल्स हैं वो ये बताते हैं कि जितनी भी ईरानी क़यादत है ये अपनी सिक्योरिटी को लेकर के बिल्कुल भी बहुत कॉन्शियस नहीं होती। इनका बहुत ज़्यादा इस बात पे ईमान है कि जो मौत है वो अल्लाह के हाथ में है, और जो रात कब्र में है वो कब्र में है। तो वो इतना ज़्यादा इस चीज़ के ऊपर बिलीव करते हैं कि वो समझते हैं कि सिक्योरिटी वगैरह रख के आप अपनी मौत को रोक नहीं सकते। तो उनका ये ईमान है कि जी अगर हमने मरना है, शहादत हमारे नसीब में लिखी है, तो ये हमारे लिए एजाज़ है, और हम आम लोगों की तरह जिनके पास कोई सिक्योरिटी नहीं है, हम भी उसी तरह उनकी जान जितनी अजीज़ है, कीमती है, उतनी हमारी भी जान अजीज़ और कीमती है। हम कोई एक्स्ट्रा ऑर्डनरी नहीं है कि हमें कोई अपनी सिक्योरिटी के लिए दूसरे लोग चाहिए जो हमारे लिए मरें, लेकिन जो हमारे आम लोग हैं उनके लिए सिक्योरिटी का उस तरह का बंदोबस्त हम ना कर सकें। तो उनका ये ईमान है कि जो सहूलियात, जो सिक्योरिटी, जो सरकमस्टांसेस उनके आम लोग फेस कर रहे हैं, वही उनकी क़यादत भी फेस कर सकती है। तो इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा इस चीज़ को बॉदर ही नहीं करते। इससे पहले हमने आयतुल्ला खामिनाई शहीद के हवाले से भी यही खबर सुनी थी कि उनको मालूम था कि ज़ाहिर है उनको निशाना बनाया जाएगा, और उनसे ये कहा गया कि आप ज़ेर ज़मीन जो बहुत महफूज बंकर्स हैं वहाँ पर चले जाएं। ये भी उन्हें ऑफ़र्स थी कि वो किसी दूसरे मुल्क में भी जाकर पनाह ले सकते हैं फ़िलवक्त। लेकिन उनका भी जवाब यही था कि वो अपनी ज़मीन छोड़ के नहीं जाएंगे, और वो बंकर्स वगैरह में भी नहीं जाएंगे, क्योंकि वो समझते थे कि जब आम लोग सारे जो करोड़ों अवाम हैं ईरान के, वो किस बंकर में जाएंगे। तो जब उनकी ज़िंदगी इतनी वल्नरेबल है तो वो सिर्फ अपनी ज़िंदगी की परवाह कैसे करें। तो उन्होंने भी अपने आप को बिल्कुल इस तरह
حالات کے رحم و کرم پر چھوڑا ہوا تھا کہ شہادت ملتی ہے تو 100 بسم اللہ، کوئی پریشانی کی بات نہیں ہے، اور یہی طرز عمل اب باقی جو ایرانی لیڈرشپ ہے اس کے اندر بھی نظر آتا ہے۔ تو علی لاریجانی سے متعلق بھی یہی خبریں ہیں کہ وہ بھی آپ دیکھیے نا کہ ایک طرف جنگ چھڑی ہوئی ہے، کہیں سے بھی کسی بھی وقت حملہ ہو رہا ہے، اس کے باوجود وہ لوگ 2 دن پہلے جو ہیں وہ سڑکوں پر نکلے ہوئے تھے، لوگوں کے ساتھ ریلیز نکال رہے تھے۔ آپ کو معلوم ہوتا ہے کہ آس پاس آپ کے ایجنٹس ہو سکتے ہیں، مخبر ہو سکتے ہیں، آپ کو معلوم ہے کہ اوپر سے کوئی بھی بمبار طیارہ آ کے ایک دم آپ کی جان لے سکتا ہے، لیکن اس کے باوجود آپ بے خوف ہو کر لوگوں کے درمیان میں نکلے ہوئے ہیں۔ تو یہ آپ کو بیسکلی ان کی جذبہ ایمانی بھی ہے۔ کچھ لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ایسا نہیں انہیں کرنا چاہیے کیونکہ وہ بہرحال لیڈرشپ ہیں اور ان کو اپنی جان کی حفاظت بھی کرنی چاہیے، لیکن ان کی اپنی ایک اس کے متعلق آئیڈیالوجی ہے، ایک نظریہ ہے، اور وہ اس کو نہ صرف یہ کہ صرف کہنے کی حد تک کہتے ہیں بلکہ وہ اس کو عملی طور پر کر کے دکھاتے ہیں۔ ورنہ ہمارے ہاں تو آپ دیکھیں کہ وہ صوبائی سطح کی جو یعنی وہ وزراء ہیں وہ بھی کہتی ہیں جی ہمیں بلٹ پروف ہی چاہیے ورنہ ہم نے باہر نہیں نکلنا، ہماری جان کو بہت خطرہ ہے، ہماری جان بہت قیمتی ہے بھائی، باقی کسی کی جان قیمتی ہو یا نہ ہو، ہم بچ جائیں، ہمیں کروڑوں روپے کی بلٹ پروف گاڑیاں بھی چاہیے، اور ہم تو بھائی سیکورٹی میجرز کے بغیر باہر نہیں نکل سکتے، پوری عوام جو ہے وہ باہر خوار ہو رہی ہو، پروٹوکولز لگتے ہیں، آدھا آدھا گھنٹہ لوگ سڑکوں پہ ذلیل ہوتے ہیں، لیکن وہ کہتے نہیں جی ہماری جان چونکہ زیادہ امپورٹنٹ ہے لہٰذا آپ لوگ ذلیل ہوتے ہیں تو ہوتے رہیں، لیکن ہم اپنے آپ کو سیکورٹی رسک پہ نہیں ڈال سکتے۔ تو یہ آپ کو ایک ڈفرینس جو ہے وہ نظر آتا ہے لیڈرشپ کا، وہاں پہ کوئی پروٹوکولز نہیں ہے وی آئی پی موومنٹس کے، وہاں پہ کوئی آپ کو اس طرح کی سیکورٹی لیئرز کے نام کے اوپر عوام کو ذلیل کرنے کے پروگرام نظر نہیں آتے۔ تو یہ چیزیں جو ہیں آپ کو بتاتی ہیں کہ جو لیڈرشپ ہے وہ کہاں کھڑی ہے اور کیسے کھڑی ہے، اور پھر اسی لیے ایسے لوگوں کے ساتھ عوام اسی طرح کھڑی ہوتی ہے جیسے ایرانی عوام اس وقت اپنی لیڈرشپ کے ساتھ کھڑی ہے۔ روزانہ کی تعداد میں آپ دیکھیں کہ لوگ جو ہے لاکھوں کی تعداد میں نکل رہے ہیں اور اپنے لوگوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کر رہے ہیں، اور پھر یہ ایک لیڈرشپ کے بعد سیکنڈ ٹیئر تھرڈ ٹیئر وہ ایک ایسا انہوں نے میکینزم بنا دیا ہے کہ شہادتیں ہونے کے باوجود بھی نہ تو کوئی اسٹریٹجی اور پلاننگ کا فقدان نظر آتا ہے، نہ لیڈرشپ کا فقدان نظر آتا ہے، اور نہ ہی کہیں کوئی آپ کو ایسا گیپ نظر آتا ہے کہ جہاں پہ آپ کہیں کہ جی ابھی ایک ٹرانزیشنل پیریڈ ہے، ابھی ایک نیا بندے نے کمان سنبھالی ہے تو ابھی تو کوئی 2 4 دن بعد انہیں سمجھ لگے گی کہ کرنا کیا ہے۔ ایسی آپ کو کوئی چیز نظر نہیں آتی کہ جس سے آپ کو یہ اندازہ ہو کہ جناب کوئی ایک بندہ موو کیا ہے تو کوئی پیچھے دوسرا ہے نہیں، تو اس طرح کی آپ کو وہاں پہ کوئی یعنی آپ کہہ لیں کہ گیپ نظر نہیں آتا۔ تو یہ ایک ان کی کامیابی کا راز ہے جس نے سپر پاور کو اب شکست سے دوچار کر دیا ہے۔ میں بہت اس کو یعنی آپ کہہ لیں کہ ذمہ داری سے یہ بات کرنا چاہتی ہوں کہ امریکہ بھلے جب بھی اس کا اناؤنس کرے، ہاں امریکہ یہ کر سکتا ہے کہ اپنی سبکی چھپانے کے لیے بے تحاشا بمباری کرے، بے تحاشا نقصان کرے، لوگوں کو مارے، انفراسٹرکچر کو تباہ کرے۔ جب آپ فرسٹریشن میں ہوتے ہیں تو آپ کے ہاتھ میں جو طاقت ہے آپ پھر دھڑا دھڑ دھڑ آنکھیں بند کر کے ہاتھ چلاتے جاتے ہیں، تو کوئی اس طرح کی احمقانہ حرکتیں آپ کتنے ہفتے کر لیں وہ آپ کی بات ہے کہ جتنے مرضی آپ نقصان، لیکن جو آپ کی جیت کا پیمانہ تھا اس پیمانے کے اوپر دیکھا جائے تو آپ شکست کھا چکے ہیں، کیونکہ آپ رجیم چینج نہیں کر سکے، آپ ان کو سرنڈر کروانے پہ مجبور نہیں کر سکے، آپ ان کے اوپر خوف طاری کر کے ان کو کلیپس کرنے پہ مجبور نہیں کر سکے۔ انہوں نے آپ کی پابندیاں جھیلی، اور ان پابندیوں کے ساتھ نہ صرف یہ کہ اس پورے ملک نے سروائیو کیا بلکہ انہوں نے پوری جنگ کی تیاری بھی ساتھ ہی ساتھ کر کے رکھی۔ انہیں پتہ تھا یہ جنگ کبھی نہ کبھی مسلط ہونی ہے، اور پچھلے 20 25 سال سے وہ اس جنگ کے لیے خاموشی سے تیاری کر رہے تھے اور اپنے وسائل سے کر رہے تھے، اور آپ کی طرف سے جتنی بھی پابندیاں تھیں وہ سروائیو کر رہے تھے۔ دوسری طرف اگر ہم آج پاکستان کے اوپر نظر دوڑائیں تو ہم کیا دیکھتے ہیں؟ ہمیں یہ پتہ چلتا ہے کہ جی ہمیں امریکہ کا فون آتا ہے کہ جی جنگ میں شامل ہونا ہے، اور ہمارے جنرل مشرف صاحب جو ہیں وہ ایک فون کال کے اوپر گھبرا جاتے ہیں کہ جناب ہم تو تورا بورا بن جائیں گے، ہمیں تو پتہ نہیں اگر سپر پاور نے ناراض ہو کے کسی طرح کی پابندیاں لگا دیں یا ہمارے اوپر اٹیک کر دیا یا ہمیں کسی طرح بھی کچھ سامنا کرنا پڑا سخت مشکلات کا تو ہم پتہ نہیں مر جائیں گے۔ تو آپ کا کوئی بلیو ہی نہیں تھا اپنے عوام کے اوپر، اپنے لوگوں کے اوپر، اپنے ملک کے اوپر، اپنے اوپر کہ ہم سروائیو کر سکتے ہیں۔ دیکھیے نا اگر پریکٹیکلی دیکھا جائے تو یہ تو ایران کو بھی تو کوئی مشورہ دے سکتا تھا نا، ایرانی قیادت کو، کہ بھائی آپ کیا کر رہے ہیں،
क्यों लोगों को मरवा रहे हैं? एक प्रैग्मेटिक अप्रोच जो है ना पकड़े, ये आजकल बड़ा हमारा लफ्ज़ चल रहा है जी, प्रैग्मेटिक अप्रोच पकड़ते और कहते हैं कि जी ठीक है, आप रजीम चेंज करना चाहते हैं, हम रजीम चेंज कर देते हैं, आए, बैठ के बात करते हैं, जैसे आप कहेंगे उस तरह की हुकूमत बना देंगे, ठीक है, चलते हैं। तो लोग कहते हैं कि हाँ भाई लोगों को बनने से भी बचा लिया, और जी ठीक है, उन्होंने अपने मामलात जो हैं वो सेटल कर लिए, अपने हुकूक थोड़े बहुत सरेंडर करके अपनी जो पाबंदियाँ थी वो हटवा ली हैं, तो भाई ईरान ने तो बड़ा अक्लमंदी का काम किया। लेकिन वो फिर गैरत और बेगैरती के दरमियान फ़र्क नहीं कर सकते। वो फिर इस बात के ऊपर फ़र्क नहीं कर सकते कि खुद मुख्तारी और ग़ुलामी में क्या फ़र्क होता है। उन्होंने इस बात को उन्होंने कबूल किया कि वो जंग लड़ रहे हैं सुपर पावर के ख़िलाफ़, लेकिन उन्होंने इस बात को कबूल नहीं किया कि उनके ऊपर धौंस और धांधली और जारहियत करके किसी भी तरह फ़ैसले मुसल्लत किए जाएं और उनको मजबूर किया जाए कि आप जो है वो सरेंडर करें। ये फ़र्क होता है खुददार कौमों में। और हम जो हैं वो हम 25 करोड़ थे, हमारी ट्रिपल तादाद है ईरान की निस्बत पॉपुलेशन की, लेकिन आप घबरा जाते हैं। आप कहते हैं जी हमें तो वेंटिलेटर लगे हुए हैं, हम तो मर जाएंगे अगर अमेरिका ने हमारे सर से हाथ उठा लिया, तो हम कैसे सरवाइव करेंगे? तो हमारे अंदर तो वो अपने ही लोग जो हैं वो कहते हैं जी प्रैग्मेटिक अप्रोच तो ये है कि आप अमेरिका के साथ भी मिलकर चलेंगे तो आप चल सकते हैं, वरना तो आप ख़त्म हो जाएंगे। आज वही अमेरिका जिसके बारे में आप ये तासुर बनाते थे कि ये सुपर पावर है और ये किसी को भी मलिया मेट कर सकता है, आप आज उसकी हालत देखें कि हर तरह से उनको बयानिए के महाज पे शिकस्त हुई है। इस वजह से मैं ये बात कह रही हूँ कि आज कोई आप कह लें कि कोई अखबार, कोई जरीदा, कोई ये बात कहने के लिए तैयार है कि इस जंग में डोमिनेट जो है वो अमेरिका कर रहा है। हर कोई आपको ये खबर सुना रहा है कि उन्हें बता दिया गया है कि जी रजीम चेंज नहीं होगा, उन्हें बता दिया गया है कि जी आप इतने डॉलर्स का नुकसान कर चुके हैं और अगर मज़ीद 2 हफ्ते आप रहे तो आप इतने डॉलर्स का मज़ीद नुकसान करेंगे। हालत ये है कि इस वक्त आपके अपने अवाम जो है वो 70% से ज़्यादा ये समझते हैं कि आपने ये गलत जंग छेड़ी है। और आज की एक बड़ी अहम खबर ये है कि अमेरिका के अंदर से एक इस्तीफ़ा आ गया है। जो केंट, जो कि डायरेक्टर ऑफ नेशनल काउंटर टेररिज्म सेंटर हैं, उनकी तरफ से आज इस्तीफ़ा दिया गया है। ये ट्रंप इंतज़ामिया के अंदर से एक बड़ी बगावत है और उन्होंने उसकी वजह भी बड़ी साफ लिखी है। उन्होंने लिखा है कि ये वक्त आ गया कि मैं ये महसूस करता हूँ कि ये जो ईरान वाला इशू है इसके ऊपर बिल्कुल मैं सपोर्ट नहीं कर सकता जो इस वक्त की हुकूमत की पॉलिसी है, और इसीलिए मैं तजादन जो है मुस्ताफ़ी हो रहा हूँ। उसने वाज़े तौर पर कहा कि ये कोई ईरान की तरफ से थ्रेट नहीं था अमेरिका को, कोई ऐसी ज़रूरत नहीं थी कि अमेरिका इस हमले को जवाज़ कोई बनाती और इसके ऊपर जो हमला करती ईरान के ऊपर अमेरिकी इंतज़ामिया जिस तरह से किया गया। ये सिर्फ़ और सिर्फ इज़राइल के प्रेशर में आकर आपने ये हरकत की है, और उसकी वजह से ना सिर्फ ये कि आपने पूरे जो वर्ल्ड की मईशत है उसको एक दाव पे लगाया है, बल्कि आपने अमेरिका का हशर नशर करवा दिया। ये एक गलत फैसला था, मैं इसको इंडोर्स नहीं कर सकता, मैं इसके साथ चल नहीं सकता। उसने इस्तीफ़ा दे दिया और ये एक बड़ी पोस्ट का इस्तीफ़ा है, ये याद रखिए, ये कोई मामूली बात नहीं है। तो आपके अपने एडमिनिस्ट्रेशन के जो लोग हैं वो आपकी बात से इत्तेफाक नहीं करते। आपके तमाम इत्तेहादी आज आपको छोड़ के चले गए। सारे इत्तेहादियों ने साफ हाथ खड़े कर दिए कि जी हम नहीं लड़ रहे आपके साथ ये जंग। सबने आपसे मुंह मोड़ लिया, तो आपके पल्ले क्या रहा? आप अहदाफ हासिल नहीं कर सके, अपने लोग आपके खिलाफ हो गए, इत्तेहादियों ने आपसे मुंह मोड़ लिए, बयानिए की जंग आप हार गए। आज आप सिर्फ खाली खुली बैठ के धमकियां लगा रहे हैं इधर उधर लोगों को। आज किसी ने बताया जी फ्रांस नहीं शामिल होगा, जी फ्रांस की भी हुकूमत चेंज हो जाएगी। अब मतलब बैठ के अब आप बोंगियां मारनी है ना, जितनी मर्जी मारते रहें, फिर बैठ के अपना ही मजाक उड़वा रहे हैं। तो ये इस वक्त की जो है वो आपको सूरत हाल नज़र आती है। बाकी जी आज अगर पाकिस्तान की पॉलिटिक्स की बात करें तो इसके अंदर 2-3 चीज़ें जो हैं आपको बता देते हैं। एक तो अडयाला में आज फिर एज़ यूजुअल मुलाकात नहीं हुई। अलीमा खान साहिबा बाकी बहनों के हमरा धरने पे बैठी रहीं, इफ्तार भी वहीं किया, उसके बाद शाम को उन लोगों ने धरना वाइंड अप करके अपने घरों को चली गई। मुलाकात नहीं हो सकी और वाज़े तौर पर जो डील्स की और मुलाकातों की बातें हो रही थी उन्होंने उसकी तरदीद कर दी। और उन्होंने ये भी आज ऐलान किया है कि जो हाई कोर्ट का फैसला आया जिसमें उन्होंने दोबारा से एक बोर्ड बनाने के लिए कहा और अस्पताल मुंतकली का ऑर्डर नहीं किया, उन्होंने उसके ऊपर कहा है कि हम मुतमईन नहीं हैं और हम ऐसे हुकूमती सरकारी बोर्ड या उनकी रिपोर्ट्स को नहीं मानते, और उन्होंने कहा है कि हम इस फैसले को अब सुप्रीम कोर्ट में चैलेंज करेंगे। अब तो मेरा ख्याल है ज़ाहिर है आगे ईद वगैरह की छुट्टियां आ गई हैं, अब ईद के बाद ही होगा। लेकिन मज़े की बात यह है कि इस फैसले को भी आए हुए 1 हफ्ता हो गया है और वो जो बोर्ड बनाने के लिए कहा था उसके ऊपर अभी तक अमल दरामद हुआ ही नहीं।
ویسے تو وہ بورڈ میں وہی 2 لوگ تھے، ڈاکٹر ندیم قریشی اور ڈاکٹر عارف، جو کہ پہلے بھی عمران خان صاحب کو چیک کر سکیں، لیکن پورے 1 ہفتے کے دوران ان کی طرف سے کوئی مزید چیک اپ عمران خان صاحب کا نہیں ہوا، نہ ہی کوئی بورڈ بنا اور نہ ہی انہوں نے فیملی سے کوئی اس سلسلے میں جو ہے وہ رابطہ کیا ہے۔ تو یہ آپ کو ہائی کورٹ کے آرڈر کی حیثیت جو ہے وہ نظر آ رہی ہے۔ علیمہ خان صاحبہ نے کہا سماعت اچھی کی تھی ججز نے، لیکن فیصلہ کہیں اور سے تھا، یہ ان کا کہنا تھا۔ اچھا جی، دوسری طرف آج بشریٰ بی بی صاحبہ کی بھی فیملی سے ملاقات نہیں ہوئی، وہ بھی ان کی فیملی بھی باہر انتظار کر کے چلی گئی۔ البتہ عمران خان صاحب کی بشریٰ بی بی صاحبہ سے جو ملاقات ہے جیل کے اندر، جو وہ ہر منگل کو کرا دیتے ہیں، وہ صرف کروا دی گئی 30 منٹ کی، لیکن ادروائز باہر سے کسی سے ان کی کوئی ملاقات نہیں ہوئی۔ تو یہ آن ریکارڈ رہے۔ باقی آپ جتنی مرضی شرم دلانے کی کوشش کریں گے، جی رمضان ہے، عید کا موقع تھا، چیزیں بھی لے کے گئے ہوئے تھے فیملی ممبرز، لیکن وہ تمام چیزیں ان کو احساس نہیں دلا سکتی۔ میں نے بہت پہلے کہا تھا کہ جس میں احساس ہوتا ہے، جس میں انسانیت ہوتی ہے، اس کو اس بات سے فرق نہیں پڑتا کہ یہ رمضان کا مہینہ ہے یا شوال کا مہینہ ہے یا محرم کا مہینہ ہے۔ جس نے ظلم کرنا ہے اس نے کرنا ہی کرنا ہے، اور جس نے نہیں کرنا اس نے پھر عام دنوں میں بھی نہیں کرنا۔ تو ان لوگوں کے لیے یہ کوئی ایموشنل بلیک میلنگ معنی نہیں رکھتی کہ جناب یہ آج یہ تاریخ ہے یا یہ دن ہے یا یہ مقدس رات ہے۔ یہ طاق راتوں میں بھی آج میں خبر دیکھ رہی تھی کہ پنجاب کے اندر جو پی ٹی آئی کے لیڈرز ہیں ان کے گھروں پہ چھاپے مارتے پھر رہی پولیس، تو 27ویں کی رات تھی۔ تو آپ اندازہ لگا لیں ان لوگوں کی مینٹالٹی کا۔ تو اس سے آپ کیا ان سے ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ ان میں کوئی انسانیت ہوگی یا کوئی ان کو خدا کا خوف ہوگا؟ بھئی جس کو خدا کا خوف ہی نہیں ہے تو وہ اس کے لیے رمضان کیا، شوال کیا، عید کیا، حج کیا، محرم کیا، اس کے لیے تمام دن ایک جیسے ہیں۔ جب اللہ تعالیٰ نے آپ کے دل پہ مہر ہی لگا دی ہے، جب آپ کے دل سے خوف خدا ہی ختم ہو گیا ہے، تو پھر آپ کے اندر سے شرم حیا کوئی چیز باقی ہی نہیں رہتی۔ پھر آپ بس اپنے ذات کے اسیر ہوتے ہیں، اور اپنے جو بھی آپ نے خدائی یہاں پہ دنیاوی خدا بنائے ہوتے ہیں، آپ ان کے اسیر ہوتے ہیں۔ بس آپ کو وہی نظر آ رہا ہوتا ہے جو آپ کے سامنے کا مفاد ہوتا ہے، اس کے علاوہ کچھ نہیں۔ تو بہرحال یہی آج بھی صورتحال رہی۔ لیکن دوسری طرف آج سہیل آفریدی صاحب کا جو جوتا ہے وہ بڑا مرکز نگاہ رہا۔ آج ایک تصویر جاری ہوئی اور اس تصویر میں سہیل آفریدی صاحب نے ایک جوتا پہنا ہوا تھا، جس سے متعلق پتہ چلتا ہے کہ یہ ایل وی برانڈ کا جوتا تھا۔ اور حسن ایوب صاحب نے سب سے پہلے اس کے اوپر جو ہے وہ ایک ٹویٹ کیا، اور انہوں نے کہا کہ واہ جی واہ، یہ تو بڑا سفر طے ہو چکا ہے۔ کہاں مطلب ایک سہیل آفریدی جس کو مڈل کلاس کا لڑکا کہا جا رہا تھا، جس کے جوتے ہم نے دیکھا کہ بڑے ٹوٹے جوتے ہوتے تھے، کہاں وہ جناب ایل وی برانڈ پہ جو ہے وہ پہنچ چکا ہے۔ تو بڑی تیزی سے وزارت اعلیٰ میں انہوں نے ترقی کا سفر کیا، یعنی انہوں نے بیسکلی ان کو ایک طنز کیا کہ جناب آپ جو ہے کرپشن کرتے ہیں جی، اس لیے آپ نے کوئی اتنے مہنگے جوتے پہننے شروع کر دیے، ورنہ آپ کے پاس کوئی پہلے اتنی حیثیت نہیں تھی پہننے کی۔ تو اس کے اوپر جو ہے وہ کافی بات چیت شروع ہو گئی۔ ظاہری سی بات ہے، سب سے پہلے تو سوال کوئی یہی کرے گا آپ سے کہ بھائی آپ کو ایک وزیر اعلیٰ کا جوتا تو نظر آ رہا ہے، اور ایک وزیر اعلیٰ کا اتنا بڑا جہاز نظر نہیں آ رہا۔ اگر ان کے جوتوں کی مالیت، جس کے اوپر کافی میں دیکھ رہی تھی کہ ڈفرینٹ قسم کے ورژنز ہیں، کچھ لوگوں کا خیال ہے کہ جی یہ 3-4 لاکھ کا جوتا ہے، اور کچھ لوگوں کا خیال تھا کہ یہ محض 10,000 کا جوتا ہے، اور اس کے اوپر بھی پروموشن کوئی لگی ہوئی ہے سیل ویل کی، تو اس میں وہ شاید 3-4 ہزار میں ہی مل رہا ہے۔ لیکن اگر مان بھی لیں کہ یہ 4-5 لاکھ کا جوتا ہے، تو آپ کو 4-5 لاکھ کا جوتا جو ہے وہ تو نظر آ رہا ہے، اس کے اوپر آپ تنقید کر رہے ہیں، لیکن جو 12 ارب کا جہاز خریدا گیا اس پہ آپ نے ایک لفظ نہیں بولا کہ ہاں بھائی وہ کس چکر میں خریدا گیا۔ اچھا، اب اس کے اوپر تو مزید انویسٹیگیشن ہو سکتی ہے کہ جناب جو سہیل آفریدی کا جوتا تھا وہ کیا انہوں نے کسی نے گفٹ کیا ہے یا انہوں نے خود خریدا ہے، یا اگر انہوں نے خود خریدا ہے تو ان کے پاس اس کے کیا اخراجات تھے، کہاں سے پیسے آئے، وہ تو پوچھا جا سکتا ہے۔ لیکن جو یہ جہاز خریدا ہے وہ تو سب کو پتہ ہے کہ وہ حکومت پنجاب کے نام پہ خریدا گیا، یعنی کہ وہ ٹیکس پیئر کی منی سے خریدا گیا، وہ تو انہوں نے اپنی ذاتی جیب سے بھی نہیں خریدا۔ اس سے متعلق آپ نے سوال نہیں کیا کہ 12 ارب کا جہاز آپ نے عام لوگوں کے، غریب لوگوں کے ٹیکس کے پیسے سے کیوں خریدا، کیا ایسی آفت پڑی ہوئی تھی۔ لیکن وہ کوئی اپنی مرضی سے کوئی جوتا پہن لیتا ہے جو اپنی اس کی جیب سے ادا ہوا ہو، تو اس پہ آپ جو ہے وہ سوال کر رہے ہیں۔ یہ میں اس لیے بات کر رہی ہوں جیب سے ادا ہونے کی، کیونکہ اس کے اوپر تو کوئی وہ ہمارے پاس ایسا پروف نہیں ہے کہ انہوں نے کوئی کسی ٹیکس پیئر کے پیسے سے جو ہے وہ جوتا خریدا ہے۔ ابھی تو ویسے اس جوتے کے اوپر بھی جیسے میں نے کہا کہ بڑی بات ہو سکتی ہے کہ وہ کوئی اصلی جوتا برانڈ کا ہے بھی یا کوئی کاپی ہے، مارکیٹ میں تو کاپیز بھی آ جاتی ہیں۔ لیکن اس پہ مجھے حیرانی یہ ہوئی کہ ایک ہمارے وہ دوست ہیں جناب اقرار الحسن صاحب، صحافی دوست ہیں اس لحاظ سے بات کر رہی ہوں کہ وہ اس کے اوپر جو ہے وہ بھی بات کر رہے ہیں کہ جناب انہوں نے جال سازی کی ہے۔
अब मतलब ये जालसाज़ी किस तरह हो सकती है? मतलब है कि ठीक है, आपको तनकीद आप करें, ज़रूर करें। बाज़ लोग बहुत नीचे लेवल की भी तनकीद करते हैं, लेकिन कहने का मकसद ये कि कोई लॉजिक तो हो। मतलब एक शख़्स कोई जूता पहन रहा है और आप कह रहे हैं कि वो इसमें जालसाज़ी कर रहा है। अगर उसने कि ब्रांड का, असली ब्रांड का जूता नहीं पहना, तो इसका मतलब वो जालसाज़ी कर रहा है। भई उसने अगर असली ब्रांड का जूता नहीं भी पहना, वो बेचारे ने अपनी कोई हैसियत से मुतालिक कॉपी ब्रांड ही करके जूता पहना हो, 2 नंबर पहना हो, लंडे से खरीद के पहना हो। भई अगर किसी की जितनी जेब है उसने उस हिसाब से लंडे से खरीद के पहना हो, तो वो जालसाज़ी कैसे हो गई? उससे किसी दूसरे को क्या नुकसान हो रहा है कि जिससे आप कह रहे हैं कि जी वो जालसाज़ी हो गई? मुझे तो बड़ी हँसी आई इस बात के ऊपर। और फिर उसके बाद ये कि अगर किसी शख़्स ने अगर अपनी जेब से अदा करके जूता कोई भी महँगा सस्ता अपनी हैसियत के मुताबिक पहना है, तो उसके ऊपर जो है वो इतनी ज़्यादा गुफ्तगू हो रही है, और जो एक इतना बड़ा जहाज़ है उसके ऊपर जो है वो लफ्ज़ ही लिए जाएँ। तो ये एक हमें तज़ाद जो है वो बड़ा नज़र आता है। लेकिन बहरहाल सुहेल मुझे हँसी इस बात पे भी आ रही थी कि कप्तान चप्पल की तो हमने बड़ी डिस्कशन सुनी है सोशल मीडिया के ऊपर। अब पता चला जी सुहेल अफरीदी के जूते की भी बड़ी डिस्कशन शुरू हो चुकी है, तो ये इंटरेस्टिंग बात थी वैसे। लेकिन अदरवाइज़ हमारी ये अयाशियाँ पूरी चल रही हैं जी। ऑस्टेरिटी ड्राइव्स जो हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ़ आवाम के लिए हैं। आप इस वक्त भी देख लें, आज पता चल रहा था जनाब 31 लाख रुपए के सिर्फ पौधे जो हैं जजेस के लिए, उनकी तज़ीनो आराइश के लिए, उसका टेंडर जारी हुआ है। उसके बाद जनाब पता चलता है हमें कि गाड़ियाँ जो हैं वो पंजाब वाले भी ऑर्डर करें जजेस के लिए 10 गाड़ियाँ। केपी वालों ने भी माशाल्लाह उन्होंने कहा हम भी पीछे ना रह जाएं, वो भी शामिल हो गए। जो वफाक है उसकी तरफ से भी गाड़ियाँ ख़रीदी गई। तो ये जजेस के लिए गाड़ियाँ ख़रीदी जा रही हैं, ब्यूरोक्रेसी के लिए गाड़ियाँ ख़रीदी जा रही हैं, 31 लाख के फूल पौधे लगाए जा रहे हैं, जहाज़ खरीदे जा रहे हैं, चेयरमैन सेनेट के लिए 9 करोड़ की गाड़ी आ गई है। तो मतलब है कि फुल अय्याशी प्रोग्राम चल रहा है, लेकिन अवाम से ये कहा जा रहा है कि भाई हालात बहुत मुश्किल हैं, लिहाजा कुर्बानी आपने देनी है, हमने सिर्फ अय्याशी करनी है। तो ये इस वक्त हालात हैं। आज मुझे नज़र आ रहा था सीडीए के जो मुलाजिम हैं वो एहतजाज पर थे, उनकी भी सैलरीज के इशूज़ चल रहे हैं। सुथरा पंजाब की कई जगहों पर, शहरों से ये खबरें आ रही हैं कि उनको सैलरीज नहीं मिली। टीचर्स जो हैं अभी वो पिछले हफ्ते बड़ा एहतजाज वगैरह बेचारे कर के गए हैं, उनके भी इसी तरह सैलरीज के इश्यूज़ हैं और मामलात हैं। तो आप एक जानिब जो आम गरीब बंदा है उस बेचारे की सैलरीज तक क्लियर नहीं कर रहे, और अपने लिए आप कहते हैं जी हम तो करोड़ों का जहाज़ भी ख़रीद लें, अरबों का जहाज़ भी ख़रीद लें, और उसके लिए एक्सपेंडिचर मज़ीद भी हम करते चले जाएँ तो वो जस्टिफाइड है। तो ये आपको नज़र आता है एक नहीं बल्कि 2 पाकिस्तान, जिसमें अवाम जो है वो सिर्फ कीड़े मकोड़े हैं, जिनके टैक्स के पैसों से अशराफिया ने जो है वो अयाशियाँ करनी है, मज़े लूटने हैं, और जो आम लोग हैं बेचारे उनको जो है वो सिर्फ कुर्बानी मांगनी है उनसे, उन्होंने सिर्फ बेचारों ने कुर्बानी देनी है और वो कुर्बान होते चले जा रहे हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीलॉग में, अपना ख्याल रखिए, अल्लाह हाफिज़।